बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वो प्रेजेंटेशन है जो कुछ दिन पहले मैंने इक़रा नेशनल यूनिवर्सिटी में दिया हुआ था। प्रेजेंटेशन का लफ्ज़ हमने इतनी दफ़ा सुन लिया कि ये अब हमारे लिए थोड़ी सी बोरिंग हो गया है कि प्रेजेंटेशन। लेकिन असल मसला ये है कि हम जो कुछ भी पूरी 24 आवर में या दिन के टाइम पे या वर्किंग आवर्स में हम एक दूसरे से मिलते हैं, हमारी प्रेजेंटेशन ही होती है। चाहे आप एक अपने दोस्त के साथ मिलते हो, कोलीग के साथ मिलते हो, आप अपने बॉस को का सामना करते हो, आप कोई इंटरव्यू दे रहे हो, आप एक किसी इदारे के इंशाल्लाह अभी या तो आप हो या फ्यूचर में अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ से निकल के आप चीफ एग्जीक्यूटिव बन जाओगे, मैनेजर, मैनेजिंग डायरेक्टर, सेल्समैन, जो भी हो, लेक्चरर, प्रोफेसर, टीचर, जो भी है, इस सब में आपको प्रेजेंटेशन की ज़रूरत पड़ जानी है। प्रेजेंटेशन का मतलब सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि आपने डाइस पे आके, आप स्टेज पे आके कुछ आधा पौना घंटा, घंटा, सवा घंटा आपने ब्ला ब्ला करके आपने कुछ सुना दिया, इसको प्रेजेंटेशन नहीं। इसी वजह से काफ़ी सारे लोग मार खा जाते हैं। बड़े बड़े लोग होते हैं जिसको अल्लाह ताला ने बहुत सारी नेमतें दी होती हैं, वो मैनेज किसी कंपनी के, किसी अस्पताल, स्कूल, यूनिवर्सिटी के मालिक होते हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव होते हैं, लेक्चरर, प्रोफेसर्स, वो प्रेजेंटर्स होते हैं, सेल्समैन किसी कंपनी में होते हैं, लेकिन उनके पास चूँकि कम्युनिकेशन स्किल्स और प्रेजेंटेशन स्किल्स नहीं होती, जिसकी वजह से वो मार खा जाते हैं और वो अपने पेशे में कभी कभार वो नाकाम भी रहते हैं। तो चलो जी प्रेजेंटेशन शुरू करते हैं कि ये हमने कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको हमने देनी है प्रेजेंटेशन में और किन चीज़ों को हमने अवॉइड करना है। काफ़ी सारे आपने प्रेजेंटेशन देखे होंगे जिसमें आपकी ख्वाहिश होगी या ऑडियंस की ख्वाहिश होती है कि ये बंदा पता नहीं कब बस करेगा, क्योंकि वो प्रेजेंटेशन में वो क्वालिटीज़ नहीं होती जो कि लोग एक्सपेक्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है कि सबसे पहले आपकी लुक। हम जो भी किसी बंदे को अगर सुनते हैं तो सबसे पहले उसको देखते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई बंदा के आपसे मुलाकात हो जाती है तो सबसे पहले आप उसको देखते हैं, फिर वो आपके करीब आता है, आपसे बातें करता है, फिर आप उसकी स्पीच सेकेंडरी हो जाती है। तो सबसे पहले आपका ड्रेस, उससे सबसे पहले जो है ये कि ये गॉडी नहीं होनी चाहिए। अगर आपने प्रेजेंटेशन देनी हो क्लास में, किसी 2, 4, 5, 10 बंदे, 100, 150, 500, 1000 बंदों के सामने आपने प्रेजेंटेशन देनी है, सबसे पहले आप जो लिबास है वो डिसेंट होना चाहिए, जाहिर बात है। गॉडी नहीं होनी चाहिए ज़रक बरक किस्म का, नॉट टू इनफॉर्मल। आप पजामा पहन के ना जाओ वहाँ पे, ठीक है, या रात के कपड़े में आपने इस तरीके ही नहीं है, बाल अजीब से बिखरे हुए इस तरीके, तो आप उस तरफ चले गए। इनफॉर्मल नहीं होना चाहिए, कंफर्टेबल होना चाहिए, ठीक है। आप अगर आप कंफर्टेबल फील नहीं करें, आपने नेक टाई लगाई, इतना टाइट लगाई हुई है, आपने कोई, आपको कोट पहनने का कोई तजर्बा ही नहीं है, या कोट आपके कपड़े अपने तंग हैं या इंतहाई बड़े मोटे हैं, तो शायद उसमें आप कंफर्टेबल, आप खुद कंफर्टेबल नहीं हो तो आप बात कैसे करेंगे। तीसरी ये कि आपको स्मार्ट होना चाहिए। स्मार्ट का मतलब लाजमी नहीं आप गोरे चट्टे हो इस तरह करके, स्मार्ट का मतलब और भी कुछ, आप अच्छे, यू शुड बी अ गुड लुकिंग पर्सन। आपने इस तरह नजर नहीं आना, ठीक है। इस बंदे को भी लोग देखेंगे, देखे ये आगे आपने, तो इसलिए आपने सीधा टल्ली होके नहीं जाना आपने स्टेज के ऊपर। दूसरा आपके पास जो नेक्स्ट स्टेप है वो है स्टार्ट। आपकी प्रेजेंटेशन का सबसे इम्पोर्टेंट वो है आपका स्टार्ट। अगर स्टार्ट आपका सुस्त होगा, स्लो होगा, आप आहिस्ता बोलेंगे, आप में खुद एनर्जी नहीं होगी, तो लोग आपको नहीं सुनेंगे। सबसे पहले आपका एब्रप्ट होना चाहिए, अचानक आपकी प्रेजेंटेशन ऐसे स्टार्ट हो, लोग आपको देख के वो ठिठक जाएंगे, हाँ भाई ये देखें, ये कुछ होने वाला है, ठीक है। आपको लाइवली होना चाहिए, फ्रेश, मुश्किल से गलती से लिखा गया फ्रेश, ये हो फ्रेश, ठीक है। आपको हंसते मुस्कुराते चेहरे के साथ ऑडियंस का सामना करना है। मुरझाया चेहरा होगा, आप में नखवत होगी, आप में गुरूर होगा, और नहीं मैं तो लेक्चरर, और मैं तो प्रोफेसर, और मैं तो मालिक हूँ, और मैं तो बॉस हूँ, कोई नोबडी केयर्स, ठीक है। आपको एनर्जी से पता चले कि ये बंदे के अंदर एनर्जी है, और वो एनर्जी आपने ट्रांसफ़र करनी है अपने ऑडियंस को। आपको कॉन्फिडेंट होना चाहिए। अगर आप आपकी बातों से, आपके हर मूवमेंट से पता चल रहा है कि ये इज़ शेकी, हिल जुल रहा है, पता चल रहा है कि ये काँप रहा है, ठीक है, योर रेटिंग विल गो डाउन, ठीक है। आपको यूनिक को स्टार्ट होना चाहिए। लाजमी नहीं है कि हर बंदा जिस तरह स्टार्ट लेता है, आज मेरी प्रेजेंटेशन का उन्वान ये है और मैं इसके बारे में बात करूंगा, लोग कहेंगे कि क्यों बात कर रहे हो भाई, ठीक है। आपका स्टार्ट यूनिक होना चाहिए। थिंक अबाउट इट, आपका यू आर यूनिक पर्सन, सो यू हैव टू लुक यूनिक एंड यू हैव टू स्पीक यूनिक, यू हैव टू स्टार्ट यूनिक। लाउड होना चाहिए, ठीक है। अब इंतहाई मुरझाए हुए अंदाज में आपने नहीं करने के आज मैं आपको मार्केटिंग के तरीके के बारे में बताऊंगा, तो आपको जैसे नहीं, ये कोई नहीं सुनेगा, ठीक है। आपका थोड़ा लाउडली एनर्जेटिक ऐसे झटके के साथ आना है, लोग अपनी कुर्सियों के दस्ते पकड़ के रह जाएंगे, ओए ये देखो आ गया प्रेजेंटेशन वाला आ गया। नेक्स्ट स्टेप आपका कॉन्फिडेंस, आपके टोन में, आपकी आवाज़ में गिरज होनी चाहिए, ठीक है। आवाज़ है कि होगी, लोग कहेंगे इसमें खुद इसको बात करने का जो वो कह रहा है, इसको खुद अपनी बात यकीन नहीं है,
تو آپ کے ٹون سے پتہ نہیں چل رہا ہے. ٹون آپ کے کانفیڈنٹ ہونا چاہیے. موومنٹ اگر ہو تو اچھی بات ہے. موومنٹ سے یہ ہے کہ آپ کے جو آڈینس ہے وہ مطلب ہے کہ وہ بور نہیں ہوں گے. جب آپ ادھر ادھر تھوڑا سا موومنٹ کریں گے تو لوگ جو ہیں وہ آپ میں انٹرسٹ لیں گے. ٹھیک ہے. اچھا, کانفیڈنس آف کریکٹنیس ان یور سبجیکٹ. جو کچھ آپ لکھ کر لائے ہو, آپ پڑھ کر آئے ہو, آپ نے پاور پوائنٹ بنایا ہوا, اس ایک لفظ کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کم از کم آپ کے پاس ثبوت ہونا چاہیے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں, جو پوائنٹ آپ کا ہے وہ آپ نے کہاں سے لیا ہے, کس انٹرنیٹ, کس ویب سائٹ سے, کس بک سے, کون سے موقع سے, کس چینل سے آپ نے لیا ہوا ہے. نیکسٹ آتا ہے ہمارے پاس آپ کی فلوئنسی ہونی چاہیے, آپ کی بات کی روانی ہونی چاہیے. اگر آپ ٹائم پہ اگر آپ رکیں گے, ٹھیک ہے, رک کر بات کریں گے, وہ جو آپ کے وقفے ہوں گے نا, وہ وقفے آپ کے آڈینس کو بور کر دے گی. یہ آپ اگر بات کنٹینیوسلی کر سکتے ہیں تو آپ بیچ میں رک کیوں رہے ہو. اچھا, اتنا فاسٹ بھی نہیں ہونا چاہیے, لوگ آپ کی بات سمجھے ہی نہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ بہت ہی سلو کر کے بات کریں گے, بڑے نخرے لے کے کریں گے, تو پھر آپ کی آڈینس ہو جائے گی کچھ ایسے. ٹھیک ہے. ایک بیچ میں کوئی ماما بیٹھا ہوگا, آپ کو کوئی کزن بیٹھا ہوگا, آپ کو غور سے آپ کو ایکٹنگ کر رہا ہوگا, بھائی آپ کو غور سے سن رہا ہے, باقی سارے آپ کے آڈینس اس طرح ہو جائیں گے. آپ نے سلو نہیں بولنا, انرجیٹک ہو کے بولو. نیکسٹ, آپ کی پروننسیشن. آپ فیک نہیں بولو. آپ کو مطلب ہے کہ لوگوں کو امپریس کرنے کے لیے لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ مصنوعی بول رہے ہو. آپ کی پروننسیشن مصنوعی ہے اور کچھ را بھی نہیں, کچی قسم کی پروننسیشن. ہمارے ملک میں زیادہ تر لوگوں کا مسئلہ یہی ہے کہ ہماری پریکٹس اتنی نہیں ہوتی, ہم انگریزی کو انجوائے کر کے نہیں بولتے. ہم بڑی مشکل سے مر کے ہم نے کچھ ٹاپکس کچھ وہ رٹے ہوتے ہیں, اور اس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ اس کو ڈیلیور کرنا ہی, اس کو ہی کہتے ہیں اپنا پریزنٹیشن. تو آپ نے کچھ تھوڑا بہت آپ کا سٹائل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر اس کو کور کرنے کے لیے اور اس کے اوپر قابو پانے کے لیے کیا کرنا چاہیے, آپ سنیں زیادہ اسٹینڈرڈ سورسز کو. ٹھیک ہے. اگر آپ اچھے پروننسیشن والے انگریزی, اردو, جس میں بھی آپ پریزنٹیشن دیں, اگر آپ نے بار بار سنیں گے تو وہ صحیح پروننسیشن, صحیح تلفظ, صحیح سٹائل, صحیح انرجی آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے گی. پھر جب آپ بولیں گے تو پھر آپ اسی کی طرح بولیں گے. تو اپنی لسننگ اور اسپیکنگ کو بڑھاؤ. نیکسٹ آپ کے پاس ہے کہ آپ کا ایکسنٹ. نو نیڈ ٹو ٹاک لائک دا امریکن اور دا برٹش اور دا کینیڈین اور دا آسٹریلینز لائک دس. آپ کا اپنی جو سٹائل ہے, ایکسنٹ, لہجہ, وہ کافی ہے. لوگوں کی آپ کی بات سمجھ آنی چاہیے. ہاں, آپ نے ان پڑھ کی طرح نہیں بولنا. ٹھیک ہے. تھوڑا بہت سٹائل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک دو جملے بتاتا ہوں کس طرح. اگر آپ اس طرح بولیں گے تو کوئی آپ کو نہیں سنے گا. I want to go to America but things are very costly and if I go there I don't have any work. اب یہ کوئی نہیں سنے گا. ٹھیک ہے. تھوڑا سا سٹائل ڈالیں, امریکن برٹش کی طرح نہ بولیں. I want to go to America but there's nothing and I think I'll have to face some problem over there because I don't have any skill. ٹھیک ہے. تھوڑا بہت سٹائل آ گیا. اچھا, اور اس طرح بولیں کہ آڈینس آپ کی باتوں میں انٹرسٹ لے. ٹھیک ہے. جیسے کہ آپ کو پکچر میں نظر آ رہا ہے کہ یہ آڈینس آپ کو اتنا, آپ اپنے آڈینس کو ذہن میں رکھیں. آڈینس کس قسم کی آپ کے سامنے, اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں, لیڈیز بیٹھی ہیں, ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں, بچے بیٹھے ہوئے ہیں, کس قسم کے. تو آپ اس کے مطابق اگر آپ بولیں گے تو لوگ آپ کی بات میں انٹرسٹ لیں گے. اچھا, نیکسٹ ہمارے پاس ہے کچھ لوگ ایک ہی لہجے میں, ایک ہی ٹون میں نو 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 اس طرح کی بات کریں گے. لوگ اس کے مثال کے طور پر اگر آپ اپنی روٹین کے بارے میں لوگوں کو بتاتے ہیں, مثال کے طور پر آپ کی پریزنٹیشن ہے مائی ڈیلی روٹین, ٹھیک ہے, تو آپ اس طرح بھی بول سکتے ہیں جس کو کوئی نہیں سنے گا. مثال کے طور پر I get up early in the morning and then I go do my breakfast. After breakfast I go to my university and university I take classes. I meet my friend at 2. اب یہ دیکھیں ایک ہی ٹون میں جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح کر کے, تو اس کو کوئی نہیں سنے گا. تھوڑا سا اپنے آواز کے, اپنے لہجے کو, اپنے آواز کی اتار چڑھاؤ تھوڑا سا اس میں, آڈینس پھر آپ کی جاگی رہے گی, ورنہ وہ سو جائیں گے, اس کے ساتھ بھی سو جائیں گے. مثال کے طور پر اگر آپ نے اس کو ڈیلی روٹین کے آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں. تھوڑا سا باڈی لینگویج, ایکشن, تھوڑا سا آواز کی اتار چڑھاؤ, اسٹریس, کچھ الفاظ پہ زور دو, کچھ الفاظ کو ہلکا رکھو, تو پھر لوگ آپ کی بات کو سنیں گے. مثال کے طور پر I get up in the morning and then after that I do my breakfast. After breakfast I come to the university and I attend a number of classes. After the classes I have a chance to meet my friends. Sometimes we sit in the cafeteria, but mostly we can spend our free time while playing cricket and all those things. اب یہ دیکھیں